अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू माय डियर एस्पिरेंट्स। आज हम पढ़ेंगे मसनवी के बारे में। मसनवी कौन सी ज़ुबान से लिया गया, मसनवी के माने क्या हैं, और जो है ख़दीम मसनवी कौन से, इसको लिखने वाले कौन से दौर में कौन सी मसनवी लिखी गई हैं, दक्कन में जो है कौन सी मसनवी लिखी गई हैं, रज़मिया मसनवी क्या है और जो बज़मिया मसनवी क्या है, वगैरह वगैरह। आज हम इस तफसील से जो है मसनवी के बारे में पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो सबसे पहले देखते हैं मसनवी की लग़वी माने क्या है, दो के हैं। इसी तरह दो के हैं, लग़वी माने क्या है, मसनवी के दो के हैं। दरअसल मसनवी जो है ईरान से आई है, ओके, लिया गया है मसनवी को। लफ्ज़ मसनवी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। कौन सी ज़ुबान से लिया गया है मसनवी को? अरबी ज़ुबान से लिया गया है, लेकिन बहैसियत व सनफ़ सुखन मसनवी की ईजाद कहाँ से हुई? फ़ारसी से हुई, ओके, फ़ारसी में हुई थी। फर्स्ट मसनवी की फ़ारसी ज़ुबान में हुई थी। मसनवी तवील नज़म को कहते हैं। तवील नज़म को क्या कहेंगे? हम मसनवी कहेंगे, जिसमें कोई क़िस्सा कह लें या कोई वाक़या कह लें, तसलसल के साथ बयान किया गया हो। यानी आप कह लें कोई क़िस्सा हो या फिर जो है कोई वाक़या तसलसल के साथ कंटिन्यू किया गया है, इसको क्या कहेंगे? हम मसनवी कहेंगे, ओके। देखते हैं सबसे पहला मसनवी निगार कौन है? फ़खरुद्दीन निज़ामी है। फ़खरुद्दीन निज़ामी जो उर्दू की पहली मसनवी कौन से? कदमराव पदमराव है, जो अहमद शाह वली के दौर में लिखी गई हैं। कौन सी मसनवी? फ़खरुद्दीन निज़ामी ने कदमराव पदमराव मसनवी, ये सबसे ख़दीम मसनवी है। और जो है ये कौन से दौर में लिखी गई थी? बहमनी दौर, जो बिदर में थी, बहमनी दौर। और जो है बाद में चलकर जो है बहमनी दौर को जो है 5 रियासतों में तकसीम हो गए थे वगैरह। ये जो है ये फ़खरुद्दीन निज़ामी की लिखी गई ख़दीम मसनवी कौन से? कदमराव पदमराव, ओके। और जो है उर्दू की सबसे पहली मंजूम मसनवी कौन सी है? तो आप इसी का कदमराव पदमराव बोलेंगे, ओके। सबसे पहली जो है मज़नूम मसनवी कदमराव पदमराव ही है। और जो है मसनवी उर्दू ज़ुबान की पहली तबेज़ात मसनवी कौन सी? आपको एग्ज़ाम में पूछा जाता है, तबेज़ात मसनवी कौन सी है? तो आप यही कहेंगे, ओके, कदमराव पदमराव ही है। और जो है इसको लिखने वाले कौन है? फ़खरुद्दीन निज़ामी। कौन से दौर में लिखी गई थी? बहमनी दौर में, बिदर में लिखी गई थी। और जो इसमें कदमराव पदमराव जो है खरनाथ जोगी की कहानी, जो मसनवी क़िस्सा बयान किया गया है। और जो इसकी आशार की तादाद 1032 है। और जो ये नामुकम्मल है, 1033 से भी बढ़कर अशार है इसमें, ये नामुकम्मल है, ओके। अब देखते हैं हम मसनवी को जो है, मसनवी को बयान या शायरी की महराज भी कहा जाता है। मसनवी को क्या कहते हैं? बयाना, जो बयान करना यानी बोलना, मैं बोल रही हूँ ना, बयान कर रही हूँ ना, बयाना शायरी की महराज भी कहा जाता है मसनवी को। जिस मसनवी में जंग का बयान हो, जिस मसनवी में जंग का बयान हो उसे रज़मिया मसनवी कहते हैं। वो नज़म में जो जंग और तारीख़ के बारे में बयान किया गया हो, वो नज़म को क्या कहेंगे? हम मसनवी कहेंगे। जैसे मसनवी अलीनामा, अलीनामा में जो रज़मिया मसनवी है। अलीनामा मसनवी लिखने वाले कौन है? नुसरती है। जो दक्कन में रज़मिया मसनवी ज़्यादा लिखी गई हैं, दक्कन में जो है रज़मिया मसनवी ज़्यादा लिखी गई हैं। अलीनामा जो है रज़मिया मसनवी है, इसको लिखने वाले कौन है? नुसरती है। ये जो उनका पूरा नाम क्या है? मोहम्मद नुसरत था, और तखल्लुस नुसरती इस्तेमाल करते थे। और जो है इन्होंने नुसरती एक ऐसे शायर गुज़रे हैं जो 3 बादशाहों का दौर देखा था, 3 बादशाहों को जो है ज़माना देखा था। फर्स्ट आदिल शाह, और जो है अली शाह, और जो है अली शाह सानी, और सिकंदर आदिल शाह का ज़माना देखा था इन्होंने। आपको एग्ज़ाम में पूछा जाता है वो कौन से शायर हैं जिन्होंने 3 बादशाहों का ज़माना देखा था, तो आप कहेंगे नुसरती, ओके। और जो है नुसरती कौन से मसनवी लिखे? अलीनामा लिखे। इन्होंने 3 मसनवी लिखे थे, अलीनामा, गुलशन इश्क, और जो है सिकंदर तारीख़ इस्कंदरी। अलीनामा जो है ये रज़मिया मसनवी है। इसमें जो है तारीख़ मसनवी कहते हैं, जिसमें जो है किसकी तारीख़ बयान की गई थी? अली आदिल शाह की इब्तिदाई 10 बरसों के जो है दौर हुकूमत अलीनामा में बयान किया गया है इस मसनवी में। और जो सुल्तान
عبداللہ قطب شاہ کا نام بھی اس مثنوی میں لیا گیا ہے، اور جو ہے محمود غزنوی اور جو ہے اورنگزیب کا بھی نام علی نامہ میں جو ہے مثنوی میں لیا گیا ہے۔ اس کو نصرتی نے کئی بار اس علی نامے کو جو ہے مثنوی کو فتح نامہ کے نام سے موسوم کیا ہے۔ فتح نامہ کون سی مثنوی کا آیا تو ایگزام میں آپ کہیں گے علی نامہ کو ہی نصرتی نے فتح نامہ کہا ہے، اوکے۔ علی نامہ کو ہی فتح نامہ کے نام سے جو ہے موسوم کیا جاتا ہے۔ اسی طرح جو دکن میں جو ہے رزمیہ مثنوی بہت زیادہ لکھی گئی ہیں۔ رزمیہ مثنوی سمجھ آیا نا کسے کہتے ہیں؟ وہ نظم جس میں جو ہے جنگ کا بیان ہو، جس مثنوی میں عشق و محبت کی داستان بیان ہو اسے بزمیہ مثنوی کہتے ہیں۔ وہ نظم جس میں جو عشق و محبت کی داستان بیان ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ اس مثنوی کو بزمیہ مثنوی کہتے ہیں۔ جیسے خطب مشتری، یہ جو مثنوی خطب مشتری کون لکھے؟ اس کو لکھنے والے ہیں اسد اللہ وجی نے خطب مشتری کو جو ہے مثنوی کو لکھے۔ یہ عشق و محبت کی داستان ہے، یعنی عشق والی جو ہے مثنوی ہے، جس میں گولکنڈہ کی پہلی تبعیضات مثنوی ہے۔ گولکنڈہ کی پہلی تبعیضات مثنوی کون سی ہے؟ آپ کو ایگزام میں آیا تو یہی کہیں گے آپ، خطب مشتری ہے۔ اس کو لکھنے والے کون ہیں؟ اسد اللہ وجی ہے، اوکے۔ دکن گولکنڈہ کی تبعیضات مثنوی، گولکنڈہ کی تبعیضات مثنوی پوچھا ہو یا پھر دکن کی سب سے پہلی مثنوی پوچھے تو آپ یہی اس کا ہی نام لیں گے، اوکے۔ اور اسی طرح جو خطب مشتری میں جو ہے محمد قلی قطب شاہ کی فرمائش پر لکھی گئی تھی یہ مثنوی۔ اس میں جملہ جو ہے 12 کتنے کردار تھے اس میں، جو ہے یہ نظام شمسی کا نام لیا تھا۔ نظام شمسی جیسے مشتری، زہرہ، مریخ وغیرہ کردار تھے اس میں۔ یہ بہت اچھی کہانی ہوتی ہے مثنوی۔ اس میں جو ہے ملا وجی نے بنگال کی شہزادی کو جو ہے ہیروئن بنایا تھا، اور جو ہے خطب نے خود خواب میں دیکھا تھا اس کو، بنگال کی شہزادی کو، اور زہرہ جو تھی مستری کی بہن اور میرے خان کی محبوبہ تھی وغیرہ۔ یہ ویڈیو بہت تفصیل سے چلے جائے گا، میں شارٹ کٹ بتانے کی کوشش کروں گی یہاں پر۔ تو گولکنڈہ کی تبعیضات مثنوی کون سی ہے؟ خطب مشتری ہے۔ اس کو لکھنے والے کون ہیں؟ اسد اللہ بجی ہے، اوکے۔ اور دیکھتے ہیں نیچے، اس خطب مشتری کو جو ہے جملہ 12 دن میں مکمل کی تھی وجی نے۔ جملہ 12 دن میں اس مثنوی کو مکمل کیا تھا، اور جو اس میں 12 دنوں میں مکمل کیا تھا، اور کردار بھی 12 ہی ہے اس میں۔ حالی نے مثنوی کو سب سے زیادہ کارآمد اور صنف قرار دیا ہے۔ مثنوی میں ہر اشعار کی تعداد مقرر نہیں ہوتی، ہر اشعار کی تعداد زیادہ بھی ہو سکتی ہے، کم بھی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح مثنوی میں ہر شعر کا قافیہ جدا جدا ہوتا ہے۔ قافیہ کسے کہتے ہیں؟ ردیف سے پہلے آنے والے لفظ کو کیا کہیں گے؟ قافیہ کہیں گے۔ فار ایگزامپل یہاں پہ میں سمجھانے کی کوشش کروں گی، یہاں دیکھ لیجئے گا۔ ایک شعر ہے، دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے۔ جیسے ہوا، دوا، یہ کیا ہے؟ ہوا، دوا کیا ہے؟ قافیہ ہے۔ ردیف کیا ہے؟ کیا ہے، یہ کیا ہے؟ ردیف ہے۔ ردیف سے پہلے آنے والے لفظ کو کیا کہیں گے ہم؟ قافیہ کہیں گے۔ ہم آواز ہوتے ہیں یہ قافیہ، مگر الفاظ جو ہے بدلے ہوتے ہیں، ردیف سے پہلے آتے ہیں۔ قافیہ جو ہے ردیف سے پہلے آتے ہیں، اوکے، سمجھ آیا نا؟ مثنوی خصوصیات میں سے ایک واقعات نگاری بھی ہے۔ سب سے پہلے مثنوی نگار کون ہے؟ فخر الدین نظامیہ، جو اور اردو کی پہلی مثنوی قدمرو پدمراؤ ہے، جو احمد شاہ ولی کے دور میں لکھی گئی۔ احمد شاہ ولی یعنی بہمنی دور کے۔ شمالی ہند کی مثنوی کون سے ہیں؟ عشقیہ مثنویاں ہیں۔ دکن میں جو ہے رزمیہ مثنوی لکھی گئی تھی، لیکن شمالی ہند میں نارتھ سائڈ جو ہے عشقیہ مثنوی لکھی گئی تھی۔ زہر عشق، گلزار نسیم، سحر البیان۔ زہر عشق کو لکھنے والے کون ہیں؟ آپ مجھے کمنٹس میں بتائیں گے۔ جیسے گلزار نسیم کو لکھنے والے کون ہیں؟ یہ مثنوی کو لکھنے والے کون ہیں؟ میر حسن ہے، اوکے۔ میر حسن کی مثنوی سحر البیان۔
اور جو ہے سر البیان ہے، گلزار نسیم کو بھی لکھنے والے کون ہیں؟ گلزار نسیم مثنوی کو لکھنے والے کون ہیں مجھے آپ کمنٹس میں بتائیں گے۔ دکن میں جو ہے بہت زیادہ مثنوی لکھی گئی ہیں، رضیہ مثنوی۔ امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آئے گا اس چھوٹے سے ویڈیو۔ اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب